नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। मेरे भाई और दोस्तों, हमारे मुसलमान नौजवान मैट्रिक करने के बाद मशवरे कर रहे होते हैं हमने क्या करना है, इंटर करने के बाद पूछ रहे होते हैं साथ से हमने क्या करना है, ग्रेजुएशन मास्टर और पीएचडी भारत लॉ करने के बाद पूछ रहे होते हैं हमने क्या करना चाहिए। ऐसे बोले वाले हैं। और इसी तरह मेरे मदारिस के तलबा फरागत के बाद मशवरे कर रहे होते हैं हमने क्या करना है। मेरे दीदो, काफिर से क्यों नहीं सीख सकते, गैर मुस्लिम से क्यों नहीं सीखते कि उनका बच्चा इब्तदा से उन्हें पता होता है मेरा टारगेट क्या है, मेरा हदफ क्या है, मुझे कहाँ पहुँचना है। याद रखिएगा, जिसका टारगेट ना हो वो कभी टारगेट पर नहीं पहुँचे, जिसका हदफ मुकर्रर ना हो कभी हदफ पर नहीं पहुँचता। सिर्फ आपको एक बात आज बताता हूँ, उसके लिए 2-3 मिसालें देता हूँ। एक सिफत पैदा कर लें, एक आदत पैदा कर लें, आज के बाद एक आदत पैदा कर लें, अल्लाह आपकी दुनिया भी बना देगा, अल्लाह आपकी आखिरत भी बना देगा। मैं मुसलमान नौजवानों से हाथ जोड़ कर इल्तिजा करता हूँ, ना परेशान हूँ ना मायूस हूँ। दुनिया में कहीं ऐसे शख्स के जिसके अंदर एक सिफत हो, एक आदत हो, कहीं उसके लिए वो नहीं है, परेशानी नहीं, कहीं उसके लिए वो बेरोजगारी नहीं है। अगर एक सिफत पैदा कर ले, वो क्या है, खुद को बदल ले। अब फिर अपने हाथ से तकदीर लिखे खुशहाली की, खुद को बदले। कैसे बदले, उसके लिए मिसाल देते हूँ। इंडिया के एक मुसलमान अदीब हैं, उन्होंने लिखा कि एक नौजवान बच्ची थी, उसकी ख़ानदान किसी बड़े ख़ानदान में शादी कर दी, लेकिन इसके अंदर सिफत थी खिदमत की। खिदमत वाली आदत अगर आपने पैदा कर ली, दुनिया में अपने हाथ से तकदीर लिख सकते हैं, अपनी चाहत से ज़्यादा तकदीर लिख सकते हैं खुशहाली की। खिदमत की पैदा कर ली तो माँ ने निकाह कर दिया। वो बड़ा ख़ानदान था, पहले चहमगोयाँ होने लगी, एतराज़ात होने लगे कि खूबसूरत ऐसी नहीं है, पढ़ी लिखी ऐसी नहीं है, बड़ा ख़ानदान नहीं है, ये गरीब वगैरह वगैरह। इसने कोई जवाब ना दिया। यही सिफत आप पैदा कर ले, कोई जवाब ना दे किसी को, कोई गिबत करे, कोई बुराई करे, कोई गाली दे, कोई एतराज़ करे, कोई तनकीद करे, कोई जवाब ना दे। खिदमत, चुपके से आगे बढ़े। खिदमत, इसने क्या किया, बड़ी फैमिली थी, सबके कपड़े धोना खुद शुरू कर दिए, सबके खाने बनाना खुद शुरू कर दिए, सबके नाश्ते खुद शुरू कर दिए, और सबके क्या किया, फिर इसने उस पाए की तो नहीं थी, इसने खाने बनाने की ट्रेनिंग शुरू कर दी। इधर उधर से यूट्यूब से, व्हाट्सएप से, मैसेंजर से लोग से पूछे कैसे खाने, अच्छे अच्छे खाने उनको बना कर खिलाते। और इसी तरह हर चीज़ सेटिंग घर की कैसे करनी है, सेटिंग में महारत पैदा करती गई, खाना बनाने में महारत पैदा करती गई। खिदमत सीखती गई कि मुझे कैसे कर राज़ी करना है इनको, मुझे कैसे क्या क्या खिदमत अंजाम दे सकती हूँ, ये सीखती गई। और अपनी वो पहले तालीम भी थोड़ी सी मैट्रिक थी, फिर साथ इंटर शुरू कर दिया, और फिर बीए तक भी पहुंच चुकी, मास्टर मी लेवल। ये साथ साथ चलता रहा, साथ साथ खिदमत बढ़ाती रही, तालीम भी बढ़ाती रही, साथ साथ खिदमत के तरीके भी बढ़ाती रही, और अखलाक भी बढ़ाती गई। चुपके से, कोई इतराज़ नहीं, कोई जवाब नहीं, कोई शिकार नहीं, कोई किसी का बुरा नहीं बनाया। यहाँ तक कि फिर वही शोहर जिसको पसंद नहीं करता था, वही सास ससुर जो बातें करते थे, वही उसकी नंदें जो एतराज़ करती थी, वो जब भी कोई मार्केट में जाता इससे पहले इसके लिए जोड़ा लाते। कोई जूते लेना जाता इसके लिए पहले जूते लाता, कोई ज्वेलरी लेने जाता पहले इसके लिए सोना खरीदता, कोई बाजार में जाता मिठाई के लिए इसके लिए पहले तोहफे लाता। यहाँ तक कि उसने राज करने वाली मलका बन गई। थोड़ा सा खिदमत की, उसकी 7 नस्लों को मखदूम बना कर अपना नाम लिखवा गई। इसी तरह आपको एक बात बता दूं, एक अनपढ़ शख्स कराची का, ये तो मैं दिल्ली के बात बता रहा हूँ, इंडिया की, अनपढ़ शख्स कराची का, वो दफ्तर में ऑफिस बॉय भर्ती हुआ है, उसको अच्छी तरह जानता हूँ मैं, नाम नहीं बताता मैं। उसने दफ्तर में सफाई के लिए भरता हुआ, तो वो अपने दफ्तर के सारे अमले को पानी पिलाता, सारे अमले का खाना लगाता, सारे अमले के जूते पॉलिश करता, सारे अमले के कुछ आपको चाहिए, कुछ आपको चाहिए, फारिग के टाइम में 1 सेकंड भी खर्च कर, इस तरह। यहाँ तक कि इसको सारा दिल जीत लिया, दूसरे डिपार्टमेंट में चला गया। यहाँ तक कि आज वो पूरी कंपनी को सबको ज़्यादा इजी लोड घर में बैठ कर देता है। सारी कंपनी उसी से इजी लोड मंगवाती है, उसी से इजी पैसा करवाती है। सारी कंपनी उसी को ख़रीद के लिए कहती है कि मेरे लिए ये ख़रीद के लाओ, मेरे लिए। अब सारी कंपनी कहती है मेरे लिए ये प्लाट खरीदो, मेरे लिए ये प्लाट खरीदो। ऐसा खिदमत को कोई उसने बुरा नहीं बनाया, सिर्फ खिदमत कुछ है, उसको अच्छी तरह जानता हूँ। अब वो अनपढ़ ऑफिस बॉय लड़का कई प्लाटों का मालिक है, कई घरों का मालिक है, अपनी गाड़ी ली हुई है लेकिन चलाता नहीं, उसको भी रेंट पर दी हुई है, खुद बाइक पर जाता है, अपने घर में भी डबल स्टोरी बना के एक स्टोरी में खुद रहता है, उसको भी किराए पर दिया हुआ है। मेरे दीदो, ये अखलाक
یہ خدمت اگر میرے نوجوان بچے اور بچیاں یہ حاصل کر لیں، اس فن کو سیکھ لیں، تو دنیا میں کوئی طاقت نہیں جو ان کو کامیابی سے روک سکتے. اپنی ہاتھوں سے جتنی بڑی کامیابی لکھنا چاہیں تقدیر آپ لکھ سکتے ہیں. ایک اور مثال دیتا ہوں، اس کا عینی گواہ کہ ایک میٹرک پاس بچہ پنجاب سے کراچی آتا ہے، وہ ایک ہیلپر بھرتی ہوتا ہے کمپنی میں. ہیلپر سے وہی کہ ایک فن سیکھا تھا، خدمت، خاموشی سے خدمت، ہر بندے کی، ہر قومیت والے کی، ہر چھوٹے بڑے افسر کی، ورکر کی، سب کی صفائی ذمہ داری، خدمت ذمہ داری، پانی پلانا ذمہ داری، بسکٹ لانا ان کے لیے ذمہ داری، چائے رکھنا ان کے لیے ذمہ داری. کوئی ایک منٹ بھی خرچ نہیں کرتا تھا. یہاں تک کہ اس میٹرک پاس کو مالک اتنا مجبور ہوا، اتنا وہ اس کے اخلاق سے متاثر ہوا، اس کی محنت سے متاثر ہوا، اس کو وہ بنا دیا، ان کے اوپر انچارج بنا دیا. پھر ان انچارج تھے کمپنی کے، ان کے اوپر سپروائزر بنا دیا. ان سپروائزر پر پھر ایک اور ہوتا ہے مینیجر سے نیچے، وہ عہدہ دے دیا. پھر اس کو مینیجر بنا دیا. یہاں تک وہی میٹرک پاس طالب علم، وہ اخلاق اور خدمت، کسی سے کوئی لڑائی نہیں، کسی پر کوئی اعتراض نہیں، خدمت کی آج وہ ایک کمپنی کا مالک ہے. میرا دیدو، میں اپنے نوجوان بچوں کو کہتا ہوں، اپنی بچیوں کو بتاتا ہوں، آپ اگر کچھ نہیں، بڑے زیادہ نمبر حاصل نہیں کر سکتے، آپ ذہین اگر نہیں ہیں، آپ فطین نہیں ہیں، زیادہ قابل نہیں ہیں، اپنے فن میں مہارت نہیں حاصل کر سکے، ملکہ حاصل نہیں کر سکے، کسی فن میں کمال حاصل نہیں کر سکے، تو یہ خدمت تو ہر بندہ ان پڑھ بھی کر سکتا ہے، پڑھا لکھا بھی، بچی بھی کر سکتے، بچہ بھی، لڑکی بھی کر سکتے، لڑکا بھی، جوان بھی کر سکتے، بوڑھا بھی. کیا اخلاق، خاموشی سے خدمت اور اخلاق پیش کریں. جو چاہیں گے لوگ قانون تبدیل کروائیں گے، آپ کو اعلیٰ عہدے پر بٹھائیں گے. اس کی سینکڑوں مثالیں ہیں میرے سامنے. میں یہی ایک پیغام دینا چاہتا ہوں، آپ ایک صفت پیدا کر لیں اخلاق کی اور خدمت کی. اخلاق اچھا ہو جائے اور خدمت اپنا شعار بنا لیں. آپ ان پڑھ ہیں، لوگ MBA کے برابر آپ کو، ڈگریوں والوں کے برابر آپ کو بٹھائیں گے، اس سے اوپر کی ڈگری بٹھائیں گے، اس کو نیچے بٹھائیں گے. لوگ آپ کو رشتہ دیں گے، آپ کو کاروبار دیں گے، جو چاہیں گے وہ حاصل کر سکیں گے. صرف ایک کام حاصل کریں، ایک خصوصیت، ایک صفت. وہ کیا ہے؟ خدمت اور اخلاق. ان دونوں لازم ملزوم ہیں. اخلاق اور خدمت لازم ملزوم ہیں. کوئی گالی نہیں، کوئی گالی کا جواب نہیں، کوئی غیبت نہیں، کوئی غیبت کا جواب نہیں، کوئی نفرت نہیں، کوئی نفرت کا جواب نہیں. ایک منٹ ضائع نہ کریں. جہاں ہیں، جس جگہ پر ہیں، اسی جگہ پہ وہ منزل حاصل کر سکتے ہیں جو آپ کی تمنا اور خواب ہیں. اس خواب سے 10 گنا بڑی کامیابی حاصل کر سکتے ہیں. جس جگہ پر بھی ہیں وہاں خاموشی سے اخلاق پیدا کر کے خدمت کو شعار بنا لیں. پہلے اپنے قریب کے لوگوں کی خدمت کریں، پھر ان کے ساتھ دوسرے لوگوں کی خدمت کریں. اس پورے ڈپارٹمنٹ، پوری کمپنی میں جہاں ہے، جس ڈپارٹمنٹ، خدمت کو شعار بنا لیں، اخلاق اچھے کر لیں. سارے آفیسر آپ کے تابع ہوں گے، ساری کمپنی آپ کے تابع ہوگی، اور کمپنی کی تقدیر بھی آپ کے ہاتھ میں ہوگی. اللہ میرے بچوں کو یہ ایک فن، ایک صفت، ایک عادت اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، تاکہ ڈگریاں لے کر مارے پھرتے ہیں.